बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में जैसे मैंने कहा था कि मैं शुक्रगुज़ारी कि आप शुक्रगुज़ारी से कैसे बहुत कुछ पा सकते हैं और शुक्रगुज़ारी करनी कैसी है वो सब आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले तो बात कर लीजिए शुक्र करना क्यों ज़रूरी है। अल्लाह ताला के वादे कभी झूठे नहीं हैं। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया, मफ़हूम बयान कर रही हूँ, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज़्यादा दूंगा। तो वो रब की ज़ात हमारे से झूठा वादा नहीं कर सकती। और साथ ये भी है कि अगर हम शुक्रगुज़ार नहीं होंगे तो हमें हमारी कमी आएगी चीज़ों में। अच्छा, एक बात और यहाँ पे मैं एक्सप्लेन करूँगी। कभी आपने नोट किया है कि जैसा आप महसूस करते हैं और आपकी वो, अगर आप नेगेटिव किसी चीज़ के बारे में फ़ील करते हैं, आपके सामने कोई भी चीज़ पड़ी हो, ज़रा 2 मिनट के लिए मेरी वीडियो को पॉज करके उस चीज़ के बारे में सोचें, कोई नेगेटिव बात, और कम से कम 5 बातें नेगेटिव सोचें। आपको थोड़ी देर बाद वो चीज़ नेगेटिव ही लगती चली जाएगी क्योंकि हमने उसके बारे में नेगेटिव ही सोचना शुरू कर दिया। अब दोबारा से उसी चीज़ के बारे में पॉजिटिव सोचें तो आप पॉजिटिव ही सोचते चले जाएंगे, पॉजिटिव ही सोचते चले जाएंगे। तो जिस चीज़ के ऊपर हम फोकस करते हैं वही चीज़ हमारी बढ़ती चली जाती है। बिल्कुल ऐसा ही रूल है शुक्रगुज़ारी का जो कुरान में अल्लाह ताला ने हमें बता दिया है। अमीर बनना कोई बड़ी बात नहीं है, ख्वाहिशें हासिल करना कोई बड़ी बात नहीं है, आपको सिर्फ शुक्र अदा करना है अल्लाह ताला का। अब लोग कह तो देते हैं शुक्र अदा करो, पर शुक्र कैसे अदा किया जाए। मेरी अम्मी कहती हैं शुक्र अदा ऐसे होता है कि आपके रवैये में, आपकी सोचों में बदलाव आता है और आप शुक्रगुज़ारी दिखा। हर वक्त आप कंप्लेन नहीं करते कि हाय हाय ये चीज़ ख़राब, वो चीज़ ख़राब। तो शुक्रगुज़ारी की एक तो ये टेक्निक होगी, लेकिन इसको बड़ी मुश्किल से बंदा अडॉप्ट करता है। तो शुक्रगुज़ारी करने के कुछ प्रैक्टिकल वेज़ इस वीडियो में आप लोगों को मैं बताऊँगी। सबसे पहला प्रैक्टिकल वे ये है, आपने अपनी ज़िंदगी के कुछ लोग चुनने हैं जिनके साथ आपका रिश्ता बहुत ज़रूरी है, आप तोड़ नहीं सकते, लेकिन अभी बहुत ख़राब चल रहा है। ठीक है, ये बहन भाई भी हो सकते हैं, माँ बाप भी हो सकते हैं, मियाँ बीवी एक दूसरे के बारे में भी सोच सकते हैं। कोई से भी 3 लोग से शुरू कर लें। अगर 3 मुश्किल लग रहा है तो किसी एक इंसान से आप ले लें। ठीक है, लेकिन ये ज़रूर ध्यान में रखना है आपने कि उस इंसान के साथ वाकई रिश्ता रखना ज़रूरी है कि नहीं। अगर कोई साथ वाली पड़ोसी, और वैसे तो पड़ोसियों के बहुत हकूक़ हैं, लेकिन अगर कोई ऐसे दूर पर एक रिश्तेदार है जिनके साथ कोई बात ही नहीं है, तो फिर मैं कहूँगी कि आप पहले फोकस करें उन लोगों को जो आपके करीब हैं। ठीक है, जिनके साथ रिश्ता रखना बहुत ज़रूरी है। तो आपने उनके बारे में, उनकी तस्वीर अपने पास रखना, या अगर वो आपके सामने हैं, आसपास फिरते हैं, तो उनके बारे में रोज़ आपने उनको देखकर दिल में ही 3 उनके बारे में अच्छी बातें सोचनी है। कुछ ना कुछ तो निकलेगा ही, कोई भी चीज़, कोई भी 3 अच्छी बातें। इस तरह आप 3 बातें और भी बहुत सारे लोगों के बारे में सोच सकते हैं, 2, 3, 4, 5, 6, 7। आहिस्ता आहिस्ता आपको और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है कि या अल्लाह आपका बहुत शुक्र है कि आपने ये इंसान, ये बहन, ये माँ बाप मेरी ज़िंदगी में दिया। अगर आपका पेरेंट्स के साथ भी रिश्ता ख़राब चल रहा है, आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, ग्रेटिट्यूड की टेक्निक को। ठीक है, अच्छा, उसके बाद हम बात करते हैं कि जो चीज़ आपकी, क्योंकि ज़्यादातर लोग मटेरियलिस्टिक चीज़ों के पीछे पड़े रहते हैं और जब उनको मिल जाती है तो कदर ख़त्म हो जाती है। पर क्योंकि मेरा तो काम है कि मैं आपको बताऊं कि किस तरीके से आप सब कुछ पा सकते हैं, तो मटेरियलिस्टिक चीज़ों की बात कर लेते हैं। तो मैंने बात की कि अगर आप पैसा चाहते हैं और अभी आप अपनी नौकरी से खुश नहीं हैं, तो आपने अपनी नौकरी के बारे में 3 चीज़ें अच्छी सोचनी है। अगर सोचना मुश्किल लग रहा ना, तो दिन के किसी भी एक हिस्से में एक पेपर पेन पकड़ो, उसके ऊपर इंसान के बारे में भी 3 अच्छी बात, जो भी चीज़ आप फोकस करना चाह रहे हैं। मैं सारी तो कैटेगरीज़ नहीं बता रही, लेकिन अगर ये सारी कैटेगरीज़ में आप शुक्र अदा करेंगे तो आपको बहुत मिलेगा। तो हम तो सबके बारे में ही बात करेंगे, सारी कैटेगरीज़ के बारे में ही बात करेंगे। पहली कैटेगरी आ गई किसी इंसान के बारे में। 3 इंसान हैं, तीनों इंसानों के बारे में 3-3 कॉलम बने और हर कॉलम में 3-3 अच्छाइयाँ। फिर नेक्स्ट पेज करेंगे, उसी पेज पर जगह है तो वहीं कर लें। मेरी अम्मी मुझे कहती थी जब हम पेज छोड़ देते थे और आगे लिखना शुरू कर देते तो कहती इस पेज पे डांस करना है, तो प्लीज़ उस पेज पे आपने डांस नहीं करना, नीचे अगर जगह बची है तो आपने वहाँ पर लिखना है। अच्छा जी, तो अब वहाँ आप लिखेंगे उस काम के बारे में जो आपको पसंद नहीं है। जैसे अगर आप नौकरी कर रहे हैं, आपको नौकरी नहीं पसंद, लेकिन मजबूरी है क्योंकि पैसा वहीं से आ रहा है, तो आपने इस नौकरी के बारे में 3 अच्छी बातें लिखनी है। अब फ़र्ज़ कर लें, मान लेते हैं कि नौकरी के बारे में कुछ भी अच्छा नहीं, घटिया बॉस है, घटिया बुली इन्वायरमेंट है, तो आपने अपने इस मामले में शुक्रगुज़ारी अदा करनी है कि अल्लाह का शुक्र है कि मेरे पास एक नौकरी है, कि मेरे ख़र्चे तो पूरे हो रहे हैं। ये ना होती या नौकरी ना होती मेरे पास तो मैं क्या करती। ठीक है, तो एक तो ये हो गया। दूसरा ये कि आने जाने के लिए आप रोज़ अपनी नौकरी पर जा सकते हैं। बेशक बसों पे जा रहे हैं, रिक्शों पे जा रहे हैं, जैसे भी जा रहे हैं, आप अपनी नौकरी तक तो जा रहे हैं। तो ये भी अल्लाह ताला ने आपकी मदद रखी। इस तरीके से किसी भी तरह के 3 पॉइंट्स, आप यकीन नहीं करेंगे जितना आप इसके ऊपर शुक्रगुज़ारी दिखाएंगे आपकी चीज़ बढ़ती चली जाएगी। अल्लाह ताला आपको इसमें और पॉजिटिव एस्पेक्ट्स देगा बहुत ज़्यादा। अच्छा जी,
پھر بات کر لیتے ہیں کہ پیسے کے بارے میں. اگر ابھی آپ کے پاس 50 روپے کا نوٹ بھی ہے تو آپ نے وہ 50 روپے کا نوٹ، اپنے زیادہ پیسے ہیں تو بھائی زیادہ کر لو، بے شک 5000 کا نوٹ پکڑ لو اگر ہے تو. ہم تھوڑے غریب لیول سے سٹارٹ کر رہے ہیں تو 50 روپے کا نوٹ بھی کافی ہے، ایون 5 روپے کا سکہ بھی کافی ہے. آپ نے اس کو اپنے ہاتھ میں لینا ہے. اور ہاں، یہ ساری کی ساری ایکسرسائز کرنے سے پہلے آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھ لینا ہے. ٹھیک ہے. اچھا جی، اور اس کو اپنے ہاتھ میں رکھ کے کہ اللہ کا، اور ہاں پیسے آپ کے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. یا کسی اگر آپ کو پاکٹ منی ملی ہے تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. اور کہنا ہے کہ اللہ کا بہت شکر ہے کہ 50 روپے تو میرے پاس ہیں. آج پتہ نہیں کتنے لوگ سڑک پہ بیٹھے ہیں جن کے پاس یہ پیسے نہیں ہیں. یہ کچھ پریکٹیکل ویز ہیں چیزوں کے بارے میں شکر ادا کرنے کا. اب جب آپ روز ایسے آپ نے اپنی ہیبٹ بنا لی، اچھا جب آپ روز اس کو ہیبٹ بنا لیں گے تو یقین کریں آپ کی چیز بڑھتی چلی جائے گی. اور جیسا میری امی نے کہا تھا کہ شکر ادا کرنا کمپلین نہ کرنا، بالکل ویسے ہی ہوگا. آپ کی باڈی میں کمپلین ہونا چیزیں کم ہو جائیں گی اور شکر آنا شروع ہو جائے گا. بیسٹ پریکٹس تو یہی ہے کہ پیپر پہ لکھ رہے ہیں اور سارا اپنا فوکس اس پہ رکھیں. لیکن اگر آپ اس پیپر پین والا پرسن نہیں ہیں تو آپ ہر چیز کے بارے میں سوچ کے، کسی انسان کی تصویر نکال کے، نوکری کے بارے میں سوچ کے اور پیسے کو ہاتھ میں لے کے آپ یہ چیز کر سکتے ہیں. جو چیز ہمارے سامنے ہوتی ہے نا، زیادہ ویژولائز کرنا آسان ہوتا ہے، لوگوں کی اتنی اچھی امیجنیشن نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں، تو کسی بھی چیز کو آپ نے بڑھانا ہے نا، اس کے بارے میں آپ نے شکر ادا کرنا شروع کر دینا ہے. اور اب اینڈ میں آپ لوگوں کو ایک ایکسرسائز بتانے لگی ہوں جو کہ بہت آسان ہے. وہ ایکسرسائز کچھ ایسے ہے کہ آپ نے روز 3 دن ایٹ لیسٹ چلیں ٹرائی کر لیں، یا چلیں 1 دن سے ہی شروع کر لیں. پورا 1 دن اگلی صبح آپ نے جب ہوگی آپ کی، تو آپ، یا ابھی اگر اب آپ کی صبح ہوئی ہے تو آپ ابھی سے شروع کر لیں. آپ نے بالکل بھی کسی بھی چیز کے بارے میں کمپلین نہیں کرنی. ٹرائی کر کے دیکھیں، کسی بھی چیز کے بارے میں نہیں. چاہے حالات واقعی کمپلین کرنے والے ہوں، 100% ہوں، کمپلین نہیں کرنی. اور کہنا یا اللہ آپ کا شکر، اس میں بھی کوئی بہتری ہوگی. پلیٹ ٹوٹ گئی، چوٹ لگ گئی، یا اللہ اس میں بھی آپ کا شکر، اس میں بھی کوئی آپ کی بہتری ہوگا. یقین جانیں اس میں ہر چیز میں واقعی بہتری ہوتی ہے. ہمیں اس ٹائم نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے. میری خود کی لائف میں اسی سال ایک بہت ٹریجڈی ٹائپ سی ہوئی تھی، اور بعد میں مجھے پتہ لگا کہ اللہ تعالیٰ کی اس میں کوئی اچھی مصلحت تھی. ٹائم تو ٹف تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس میں ہمیں بہت کچھ سکھایا. تو میں یہی آپ لوگوں کو کہنا چاہوں گی کہ بس آپ نے یہ مشق کرنی ہے، ایکسرسائز کرنی ہے کہ آپ نے اس چیز کا شکر ادا کرنا ہے. 1 دن کمپلین نہ کریں، کوشش کریں تو پھر اپنی زندگی کا لائف سٹائل بنا لیں. کم از کم 3 دن آپ اس کو ٹرائی کریں. آپ کو اتنا اچھا لگے گا، آپ اتنے پازیٹیوٹی سے بھر جائیں گے. اور اگر ایک چیز آپ کے لیے کام کر جاتی ہے، 28 دنوں میں اس کو ہیبٹ بنا لیں اپنی. کچھ لوگ کہتے ہیں 30 دن لگتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں 28 دن لگتے ہیں. میک اٹ اے ہیبٹ اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو 100% آئی ایم ٹیلنگ یو کہ سب ٹھیک ہو جائے گا آپ کی زندگی میں. جب اللہ نے وعدہ کر لیا کہ شکر ادا کرو میں تمہیں اور دوں گا، تو کیوں نہیں. اینڈ میں کچھ لیزی فرینڈس کے لیے بھی ایک مشق دوں گی. اگر آپ یہ سب نہیں کر سکتے تو اینڈ میں آپ یہ کر لیں کہ جب دن کا آغاز ہو تو نے آپ کو پازیٹیو باتیں کہیں. آج اللہ کا شکر ہے میں اٹھی ہوں، سانس ہے میرے پاس صحت ہے. اتنے لوگ ہسپتالوں میں ہیں، قسم سے دل بند ہونے کو آتا ہے کہ یا اللہ. لوگ جب آپ خود پہ آپ پہ بیماری آتی ہے نا، تب آپ کہتے ہو کہ یار بیماری واقعی ساری دولت انسان کی چلی لیکن صحت نہ جائے، کیونکہ صحت ہے تو سب کچھ آ جائے گا، دولت بھی، پیسہ بھی، ہر چیز. لیکن آپ کے پاس اگر کچھ نہیں آ پائے گا نا تو صحت نہیں آ پائے گی. صحت آپ خرید نہیں سکتے بالکل بھی. اللہ سے صحت مانگنی چاہیے بہت زیادہ. اور آہستہ آہستہ جب آپ نوٹ کرتے ہیں نا، بڑے ہوتے ہیں، آپ کو پتہ لگتا ہے صحت 1000 نعمت ہے. واقعی ہم بچپن میں پڑھتے تھے نا یہ چیزیں تو ہم ریئلائز نہیں کرتے تھے. اس چیز کا شکر ادا کریں. اتنے لوگ ہاسپٹلز میں ہیں جو آج آپ کی طرح، اتنے لوگ ایسے ہوں گے جو آپ جیسی زندگی گزارنا چاہ رہے ہوں گے. آپ ذرا اپنی کچھ نعمتیں کاؤنٹ کریں. آپ کتنی دعائیں ایسے مانگتے ہوں گے جو آج اللہ نے آپ کی قبول کر لی ہیں. بے شک اب ہمیں جب کچھ دعائیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو قبول ہو جاتی ہیں تو ہمیں ریئلائز تو ہو اچھا ہوا اللہ نہ دیتے. یہ بھی چیز ہے، لیکن یہ بھی ناشکری کی ایک علامت ہے. تو اب اگر مل گیا ہے تو شکر ادا کریں. آپ نہیں مانگا تھا، اور اللہ تعالیٰ سے کہیں کہ وہ آپ کے لیے بہتر کریں. لیزی فرینڈس کے لیے کیا ہے، یا تو صبح اٹھ کے 3 باتوں کا شکر ادا کر لیں، یا رات کو سونے سے پہلے 3 باتوں کا شکر ادا کر لیں. چاہے کسی پیپر پہ لکھ لیں، موبائل کے نوٹس میں لکھ لیں. اچھا جو میں پیپر پین والی مشقیں کہتی ہوں نا، اگر آپ کوئی ایکسرسائز پیپر پین پہ نہیں کرنی نا، آپ ایزیلی اس کو موبائل کے نوٹس میں بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو اگر اپنی زندگی میں بہت کچھ بڑھانا ہے تو کیا کرنا ہوگا آپ کو اس آڈیو میں بتا چکی ہوں. اللہ حافظ.